सुनो लोगो, ओ जड़ा बंदा चाहता है मेरे घर चो रिजक ना मुके, अगली गल सुनी, मेरी नस्ल चो रिजक ना मुके, जे चाहना अल्लाह तेरी नस्ल नूं भी रिजक दवे, तेरे पोतियां दोतियां नूं भी रिजक दवे, अल्लाह तेरी नस्ल दे अंदर इसके हलाल रख दवे। चार अज़कार ने इकट्ठे पढ़दा रहा कर। सब तो पहला जिक्र सुन लै, रब्बे इन्नी लिमा अनज़लता इलैया मिन खैरिन फ़कीर, रब्बे इन्नी लिमा अनज़लता इलैया मिन खैरिन फ़कीर। इहदा माना एवे, ऐ मेरे अल्लाह जड़ी भलाई तू मेरे नसीब अंदर कीती है, अल्लाह मैं उस भलाई दा मुहताज हो गया वां। ये दुआ हजरत मूसा ने पढ़ी सी ते रब ने रोटी भी दिती सी ते उची बोलो रोटी पकाउण वाली भी। दुआ याद है, रब्बे इन्नी लिमा अनज़लता इलैया मिन खैरिन फ़कीर। ये पढ़दा, ये पढ़न का तरीका दसा, ध्यान रखियो। दवाई दवे ना डॉक्टर, वो नाल दसदा है पुत्र इस टाइम इस टाइम इस टाइम। ਇਹਦਾ बेहतरीन ਤੁਹਾਨੂੰ मैं टाइम दसा, सुनता पे पढ़ते हो, नफल पे पढ़ते हो, तहज्जुद पे पढ़ते हो, ध्यान रखियो। नफल पढ़दियाँ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। सूरह फातिहा पढ़ के फिर खलोतियाँ खलोतियाँ पता की कहना है, रब्बे इन्नी लिमा अनज़लता इलैया मिन खैरिन फ़कीर, रब्बे इन्नी लिमा अनज़लता इलैया मिन खैरिन फ़कीर, रब्बे इन्नी लिमा अनज़लता इलैया मिन खैरिन फ़कीर। इनू 5 वरी पढ़ो, इनू 10 वरी पढ़ो, इनू 100 वरी पढ़ो। और रफ़ुल यदैन करने वाले हो, उच्ची आमीन कहने वाले हो, और पैरां नाल पैर लाने वाले हो, और नबी दी सुन्नत ते मर मिटन वाले हो, और नबी दी सुन्नत वास्ते 5 घंटे 4 घंटे तो मस्जिद बहन वाले हो। जे रफुल दैन सुन्नत है, जे पैरां नाल पैर लाना सुन्नत है, जे मेरे वीरियो दाढ़ी रखना सुन्नत है, जे मेरे वीरियो तकबीरां कहनियां सुन्नत ने। फिर नफल नमाज अंदर एक कैद पढ़ना, बार बार पढ़ना, रो रो के पढ़ना, झूम झूम के पढ़ना, ठहर ठहर के पढ़ना भी मेरे नबी पाक दी महबूब ते नयाब सुन्नत है। यार इंशाअल्लाह मैं जड़ा बीमारी ते गले दी खराबी दे बावजूद इत्थे आया ना, एक मेरा बुजुर्ग इस गल ते अमल कर लवेगा ना, इंतजामिया जिन्ना इश्तिहार बनाए, जिन्ना इश्तिहार लाए, और मेरे स्टेज सेक्रेटरी किन्ना वलवला अंगेज माशाअल्लाह इन्हां ने तुहानू खत्मे नबूवत दा पैगाम दिता है। यार सब दा मुल इंशाअल्लाह मोड़ आएगा। गल सुनो, जो अल्लाह अकबर कह के खलोंदे हो ना, खब्बे सज्जे ना वेखिया करो। रब्बे इन्नी लिमा अनज़लता इलैया मिन खैरिन फ़कीर 4 दिन पढ़ के वेख, जे तेरा रिज़्क़े हलाल 7वीं ज़मीन दे तह ते भी पिया होएगा, अल्लाह पाक तेनू उथों भी चुक के अता फरमा देणगे। ते वैसे चलदियां फिरदियां ना 4 वजीफे पढ़ने जे, रब्बे इन्नी लिमा अनज़लता इलैया मिन खैरिन फ़कीर, सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन, अल्लाहुम्मा ग़फ़िर ली। ए 4 वजीफे हुण तुसीं घर नूं जाना है ना, पढ़ते जाओ। बिस्तर ते लेटे हो ना, कई साथी आंदे ने शेख साहब नींद नहीं आउंदी, पढ़ते रहो। रब्बे इन्नी लिमा अनज़लता इलैया मिन खैरिन फ़कीर, सुबहान अल्लाह वाबे। नबी अलैहिस्सलाम दी हदीस पता की है? नबी अलैहिस्सलाम फरमांदे ने, दुनिया ते जिस जानदार नूं भी रिज़क मिलता है सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही दी वजह तो मिलता है। फिर दरूद शरीफ भी आ गया, फिर इस्तगफार भी आ गया। इसका तर्जमा पता की बनता है? रब्बे इन्नी लिमा अनज़लता इलैया मिन खैरिन फ़कीर, अल्लाह जड़ी भलाई मेरे नसीब च कीती दे दे, तू पा के तरीफा ना पा के। तो मेरे नबी पाक ने मेरी खातर बड़े धक्के खादे ने, मैं नबी पाक नूं नहीं वेखिया, पर अल्लाह मैं नबी पाक नूं खराजी अकीदत पेश करना, नबी पाक दियां खिदमात नूं सराहना, मेरे नबी पाक दे रुतबे बुलंद कर, मेरे नबी पाक दी आल दे रुतबे बुलंद कर। ते मेरे वाल ना वेखी, मैं बड़ा पापी हाँ, अल्लाहुम्मा ग़फ़िर ली, अल्लाह मैनू माफ़ कर दे। जेड़ा बंदा ए वजीफा पढ़दा जे,
اللہ انہوں تھوڑا دے بہتا دے صبح دے شام دے مہینے نو دے دوواں نو دے سال نو دے او دی نسل چو انشاءاللہ رزق نہیں جے مکنا. لو جی پہلا وظیفہ مکمل ہو گیا ہے, دلوں ہو کے آمین کہو, پھر میں انشاءاللہ دعا لاواں. اللہ وظیفہ پڑھن دی توفیق عطا فرما. سارے بولو اللہ وظیفہ پڑھن دی توفیق عطا فرما. تے کتھے پڑھن دی توفیق عطا فرما؟ گوبند گڑھ بھی, صفدرآباد بھی, کھبے سجے بھی. تے پتہ کتھے؟ کوئی ایسا کرم کما مولا, پڑھا ایک تے لکھ بنا مولا. سبحان اللہ نہیں ہویا آمین. اچھا ایک جی آمین نہیں کہنی کہ ایئرپورٹ تے رک جو. جنہیں ٹلی آمین کہی او دی فلیٹ گئی. دلوں ہو کے انشاءاللہ آمین کہو. کوئی ایسا کرم کما مولا, پڑھا ایک تے لکھ بنا مولا. ویزے لے کے خلیل دے ڈھیرے دے, لوکی جاندے نے چار چفیرے دے. تے واوا نشے نے اتھے صبح سویرے دے, ساڑی پھر فلیٹ اڑا مولا. کوئی ایسا کرم کما مولا, پڑھا ایک تے لکھ بنا مولا. ایڈیو پیپسی کولے کس کام دے, ایڈیو پیپسی کولے کس کام دے. منگا ٹوٹیاں کولر زم دے, اب میرے وقت دے ہنجو تھا تھم دے. حرم پوڑیاں پھر چڑھا مولا. کوئی ایسا ایڈیٹ لیا آمین. کوئی ایسا کرم کما مولا, پڑھا ایک تے لکھ بنا مولا. اے جڑے مسجد نبی مینارے نے, تیریاں رحمتاں بازو کھلارے نے. تے جتھے تھاواں ملیاں نبی پیارے نے, اتھے کملیاں وانگ رلا مولا. رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر. سبحان اللہ و بحمدہ. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اللہم اغفر لی. اور گوبند گڑھی اور رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر, اے بھی رزق جے. سبحان اللہ و بحمدہ بھی رزق جے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اے پورا درود نسائی اندر جے, درود اندر بھی رزق جے. اللہم اغفر لی, اے دی اندر بھی رزق جے. جیڑا بندہ اے چار کلمے پڑھدا رہندا ہے, اللہ پاک انہوں غیب دے خزانیاں چو رزق عطا فرما دیندے نے. فرمایا یا ایوہ الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوہ بکرۃ و اصیلا.